हेलो अस्सलाम वालेकुम या आलिम वज़ार, उम्मीद के ठीक हो गए। इसका टॉपिक है कि शिरकी अली क्या है। भाई या अली मदद करना कोई शिरक नहीं, कोई बिदअत नहीं। या अल्लाह मदद करना वो हक है, बेशक हम उसी से मांगते हैं। इसलिए तो हमारे मौला ने सजदा करके बता दिया कि इंसान इबादत के लायक नहीं, बुत इबादत के लायक नहीं, जो भी है वो वहदहु ला शरीक है। पर मेरे नबी मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन कुन्तु मौला फ़हाज़ा अली मौला, जिसका मैं मौला हूँ उसका वो अली मौला है। इसलिए खुद नबी ने भी या अली मदद कहा है, उसे खुदा ने कहा है कहो या अली मदद, तो हम भी या अली मदद कहेंगे। उससे लोगों की फतवा पे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, न मुफ्तियों की फतवा पे कोई फ़र्क पड़ता है। या अली मदद कहना अकीदा है और हमारा अकीदा मजबूत है। हमें पता है जब तक विलायत अली है हमारे तौहीद को कोई ख़तरा नहीं, तो बेशक हम या अली मदद कहेंगे। इस पे आप लोगों की क्या राय है वो कमेंट्स करके बताना ज़रूर कि ये ठीक है कि नहीं है। या अली मदद कहना या रसूल अल्लाह मदद करना, अल्लाह ने खुद कहा है मेरा रसूल का हर एक लफ्ज़ मेरा कहा हुआ है। रसूल खुद से कुछ भी नहीं कहता, जो मैं कहता हूँ वही कहता है। उसी रसूल ने ईद गदीर में मौला का हाथ बुलंद करके कहा था, मन कुन्तु मौला फ़हाज़ा अल्लाह। हमारा अकीदा है हम मांगते खुदा से हैं, पर जब भी कोई फकीर दरवाजे पे जाता है वो कहता है कि दे अल्लाह के नाम पे। और हमें तो इतना पता है कि अल्लाह के घर से सिर्फ या अली आया है, और या अली मदद करना कितना अकीदा है वो तो आप लोग जानते ही हैं। या आप लोग फतवा देते रहो, क्या भी करते रहो, हम तो कहेंगे भाई या अली मदद। भाई तो अपने भाई को सपोर्ट करो, फॉलो करो और चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन करो कि ऐसे वीडियो आप लोगों तक आते रहे। दुआओं में याद। अल्लाह हाफ़िज़। या अली मदद कहना कैसा है। हम जब अल्लाह ताला को मदद के लिए पुकारते हैं तो यह कहते हैं या अल्लाह मदद, या रहमान मदद। क्या हम या अली मदद भी कह सकते हैं? अगर कोई हमें या अली मदद कहे तो हम इसे मौला अली मदद कह सकते हैं, क्योंकि अली अल्लाह का नाम है। देखें, अली बेशक अल्लाह का नाम है, लेकिन हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का नाम भी है। तो अगर आप या अली मदद कहेंगे तो लोगों का जहन इसी तरफ जाएगा कि आप हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को मदद के लिए पुकार रहे हैं। तो अगर आपका ये नज़रिया है कि आप जहाँ से भी हज़रत अली को पुकारेंगे आपकी मदद करेंगे, तो ये तो शिर्क है सीधा सीधा। इससे इंसान काफिर हो जाता है, मुशरिक हो जाता है। तो अगरचे आपकी नीयत ये हो कि मैं अल्लाह को पुकार रहा हूँ, लेकिन ऐसा लफ्ज़ इस्तेमाल करना जिससे लोगों को गलत फहमी हो, तो वो लफ्ज़ भी जायज़ नहीं है। कुरान ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये जो यहूदी है ना, ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को राइना कहते थे। अब राइना का एक मतलब होता है कि आप हमारी रियायत करें, और एक राइना चरवाहे को भी कहते हैं, राई। तो यहूदी जो है ना डबल लफ्ज़ इस्तेमाल करते थे, जिससे वो गलत नीयत लेते थे। तो अल्लाह ने पाबंदी लगा दी सहाबा पर कि आप ऐसा लफ्ज़ इस्तेमाल ना करें नबी के लिए जिसमें तौहीन का ज़रा सा भी उनसर हो। तो इसी तरह से ऐसा लफ्ज़ इस्तेमाल करना जिसमें शिर्क का वहम भी पैदा हो रहा हो, तो वो लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं किया जा सकता, इसलिए उससे अवॉइड करना चाहिए। और इरशाद हो रहा है खुदावंद कुद्दूस की तरफ से, इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र, हमने इस कुरान को कद्र वाली, इज्जत वाली रात में नाजिल किया। अब सामईन गिरामी कद्र, तमाम आलम इस्लाम की तवज्जो चाहते हुए ये फिक्र अर्ज करना चाहता हूँ कि ये इज्जत है कुरान मजीद की, ये अजमत है फुरकान हमीद की, ये तौकीर वाला कुरान, ये इज्जत वाले की गुफ्तगू, जिसके लिए खुद खुदा ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया हुआ, सुबह इज़ा तनफ़्फ़ुसा इन्नहु लक़ौलुन रसूलुन करीम, मुझे सांस लेती हुई सुबह की कसम, ये कुरान मेरे इज्जत वाले रसूल की गुफ्तगू का नाम। ये हादी किताब, ये रहनुमाई करने वाली किताब, ये अंधेरों में उजाला कर देने वाली किताब, ये समंदरों में रास्ता बना देने वाली किताब, जिसमें हिकमत के समंदर हैं, जिसमें अक्ल के मोती हैं, जिसमें हिदायत पा जाने वालों के लिए राहें हैं। नज़्ज़लना अलैकल किताब तिबयानन लिकुल्लि शै हुदम व रहमतम व बुशरा लिल मुस्लिमीन, वो किताब जो हिदायत है, वो कुरान जो रहमत है, वो कुरान जो बशारत है, वो कुरान जो शफा है, वो कुरान जो सिरात मुस्तकीम है, वो कुरान जो उर्वतुल वुस्ता
اللہ ہے وہ قرآن جو صراط مستقیم ہے، وہ قرآن جو ضامن نجات ہے، جس کی تلاوت ثواب، جس کی زیارت عبادت، جس پر عمل نجات ہے۔ اتنا عزت والا ہے کہ جس رات میں نازل ہوا اس رات جیسی رات کوئی نہ ہوئی، جس مہینے میں نازل ہوا اس مہینے جیسا مہینہ نہ ہوا، جو فرشتہ لے کر آیا اس فرشتے جیسا فرشتہ نہ ہوا، تو جس محمد پر نازل ہوا وہ تمہارے جیسا کیسے ہوگا؟ ہر چیز میں جھجک کرنا لیکن نام علی لینے میں شرم نہ کرنا۔ چوکوں پر اپنے پیر کا نام آہستہ وہ لیتا ہے جس کے پیر نے اسے کسی میدان میں شرمندہ کیا ہو۔ ایک سوال آیا تھا یہاں پر کہ آپ نے ایک تقریر میں شہباز قلندر کا ذکر کیا تھا، اس میں آپ نے کہا کہ سخی شہباز قلندر نے کہا کہ میں علی اللہ کا ورد کرتا ہوں۔ یہ میں نے نہیں کہا تھا، سرکار قلندر نے خود فرمایا ہے، کیونکہ دامن وقت بھی میرے سامنے محدود ہے، ذرا توجہ چاہتا ہوں۔ وہ فرماتے ہیں کہ علی اللہ از ازل گفتم من بغیر علی ندانستم۔ قلندر فرماتے ہیں میں علی کے علاوہ کسی کو نہیں جانتا، من بغیر علی ندانستم، میں علی کے علاوہ کسی کو نہیں جانتا۔ علی اللہ از ازل گفتم، میں ازل سے علی اللہ کا نعرہ لگاتا ہوں۔ اب اس میں توحید کا جو آپ کا اپنا تراشا ہوا بت ہو اسے تو تکلیف پہنچے گی، لیکن جو توحید حقیقی ہے وہ اللہ جسے علی سجدے میں جھک کے کہے سبحان ربی العالی و بحمدہ، تو اعلیٰ ہے، تو بلند ہے، علی اس سے زیادہ اور جھک نہیں سکتا، جتنا جھک سکتا تھا اتنا جھکا۔ اسی لیے تو مفاتیح الجنان میں شیخ محمد عباس قمی علیہ الرحمہ نے اللہ کے لیے مناجات میں فکرہ لکھا، یا الہ الہات، یا سید السادات، یا رب الارباب۔ کیا مطلب رب الارباب؟ اے ربوں کے رب۔ کوئی اور رب ہے جن کا وہ رب ہے؟ مجھے اس بندے کی نیک نیتی میں شبہ ہوگا جسے اردو بھی آتی اور اس فکرے پر نہ بولے۔ بھئی آپ کہتے نہیں ہیں ارباب دانش، یہ ارباب دانش کا کیا مطلب؟ اے دانش کے ربو۔ کسی نے نہ کہا کہ یہ شرک ہو گیا، آپ نے ہمیں رب بنا دیا۔ 15واں پارہ بنی اسرائیل اللہ فرما رہا کما ربیانی صغیرہ، میرے ماں باپ پر رحم کر جیسا کہ انہوں نے بچپن میں میری ربوبیت کی۔ اگر باپ کو اللہ رب کہہ دے تو شرک نہیں ہوتا، ماں کو رب کہہ دیا۔ اور بینکر حضرات تشریف فرماؤں گے، آج کل وہ اسلامی بینکاری اس کا نام ہوتا ہے، اس میں جا کے دیکھیے عربی لکھتی ہے، کوئی اسلام کے ساتھ عربی کا آنا بڑا ضروری ہے۔ تو اس میں لکھا ہوتا ہے اکاؤنٹ ہولڈر کو رب المال، اکاؤنٹ ہولڈر کی عربی ہے رب المال، اس مال کا رب۔ توجہ ہے یہ؟ اب یا تو ناصر عباس میں کوئی اتنا غصہ کرے کہ کہے کہ یہ تو کفر پھیلا گیا، یا صبح اپنے گھر سے مفاتیح نکال کے باہر نکال دے، اس میں لکھا ہوا یا الہ الہات، اے اللہ کے اللہ۔ توحید حقیقی امیر المومنین کے دروازے پر ہے، اور اس میں امیر المومنین ایک ایسے بندے کی مثل اس کی بارگاہ میں جھکتے ہیں اور آواز دے کے علی فرماتے پروردگار میں تجھ سے کیسے طلب کروں جبکہ میں ہوں، اور تو کیسے نہیں دے گا کہ جبکہ تو ہے۔ کتنا بڑا خدا ہے وہ، کتنا بڑا مالک ہے جس کی بارگاہ میں علی جھکیں، علی جھکیں جس کی بارگاہ کے اندر۔ بس یہ تھوڑی آمد و رفت کم کر دیں۔ 1400 سال سے مسئلہ یہی ہے، بندے دیر سے آئے تھے اور آگے بیٹھ گئے۔ تو سامعین گرامی قدر، اس لیے یاد رکھیے کہ اگر آپ کے دل میں علی ولی اللہ ہے تو کبھی بھی توحید کو خطرہ نہیں۔ اس کا مطلب یہی ہے علی اللہ کے ولی ہے، اس سے زیادہ توحید کیا ہوگی؟ اگر ہم مولا علی کو اللہ سمجھتے ہوتے تو تابوت کیوں اٹھاتے؟
मौला अली का ताबूत उठाना अजमत तौहीद है। अगर हम मौला अली को अल्लाह मानते होते तो 13 रजब क्यों मनाते? अल्लाह मियाँ का यौम विलादत से क्या ताल्लुक? अल्लाह मियाँ का यौम शहादत से क्या ताल्लुक? यही तो उसका कमाल है कि आया तो काबा था, गया तो मस्जिद थी। थक गई दुनिया अली को मिटाते मिटाते। एक रात सोया और वो भी तौहीद बचाने के लिए, क्योंकि उसने कुरान में, अब मैं ये फिक्रा कहने लगा हूं और ये फिक्रा सोचा समझा फिक्रा नहीं है, अताए मिंबर है। अगर अली हिजरत की रात नबी के बिस्तर पर न सोते तो नुशैरियों के दलाइल में इजाफा हो जाता, क्योंकि अल्लाह कुरान में कह चुका था ला तख़ुज़ु सुनतुन वला नौम। उसने कहा था मुझे नींद नहीं आती, नुशैरी कह देते देखा नहीं सोता अली। अल्लाह ने कहा जितना महंगा होगा मैं खरीद लूंगा, इसे सुला सही।